और कितने खूबसूरत कलर है इसका। इसी तरीके से आपको यहाँ पर बहुत सारा स्टॉक जो है वो डेल का ये ऑन पीस आपको यहाँ मिलेंगे आईपैड माशाल्लाह बिल्कुल साफ सुथरा। सर ये कितने का आईपैड 3? 8000। सिर्फ 8000? और ये हेडफोन माशाल्लाह सर कितने का एक? ये एक हेडफोन कितने का है? डील कर रहे हो आप कर रहे हो? अबे कहाँ भाग रहे हो, रेट पूछा है यार, नाम नहीं पूछा आपका। 600 रुपए का है। और ये HP का है भाई, ये सर HP की क्या डिमांड है? 20,500 का है भाई। और इस ये है बिल्कुल साफ़ सुथरा पीस, ये देखें आप, मैकबुक एप्पल का है भाई, ये देखें एप्पल का है। और इसकी भी मैं आपको ज़रा सा डिटेल बता दूं, ये जो है कितने का है? 4000 रुपये का बस। और ऑन करके दिखाएंगे आप, इसमें क्या क्या चलता है? अच्छा तो इसकी मेमोरी हवाले से ज़रा, 216 है ये भाई, ये 216 सिर्फ 4000 रुपये का। यकीन जाने बच्चों के लिए बेहतरीन चीज़ है, मोबाइल से अगर जान छुड़वानी है बच्चों। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। और आज हम मौजूद हैं कराची संडे बाज़ार में, यूपी मोड़ पे। और यहाँ पर जो है मैं आया हूँ आपको एक्सप्लोर कराने, यहाँ लैपटॉप की बहुत बड़ी मार्केट और वो भी होलसेल रेट पर। आपको यहाँ पर छोटे से छोटा लैपटॉप और बड़े से बड़ा लैपटॉप और वो भी अंतहाई मुनासिब रेट पर यहाँ पर आपको जो लैपटॉप हैं वो मिल सकते हैं। तो चल के मैं आपको एक एक करके जो लैपटॉप हैं उनका एक्सप्लोर कराऊंगा कि वो कितनी GB कितनी रैम में आपको कितने का पड़ रहा है और उसकी कंडीशन क्या है। तो अगर अभी तक आप दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें। ये जो लैपटॉप वाले हैं इनके जो यहाँ पर ये संडे बाज़ार तो लगाते हैं, इसके अलावा इनकी जो शॉप है वो भी है, वो भी मैं आपको एड्रेस बताऊँगा कि इनकी शॉप कहाँ पर है। तो चल के जो मसूद भाई हैं इनसे एक एक करके इसका एक्सप्लोर करते हैं, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जी वो माशाल्लाह इस संडे बाज़ार के अंदर आपको जो है वो लैपटॉप बिल्कुल नए लैपटॉप पन्नी पैक लैपटॉप आपको यहाँ मिलेंगे। और ये कितने के मिलेंगे और कौन सी कंपनी है मैं आपको बता रहा हूँ, आप ज़रा देख सकते हैं। ये जो है Core i5 है, सेकंड जनरेशन है, और इसकी जो रैम है वो 4GB है, और ये 250 GB इसकी वो है मेमोरी है। और ये प्राइस में 21,500 का है। इसी तरीके से यहाँ पर भी ये देखें छोटे वाला डेल का लैपटॉप, Core i5, रैम इसकी 4GB और 250 GB इसकी जो है वो मेमोरी है, और ये 16,500 रुपये का। इसके ऊपर पूरी सबके ऊपर डिटेल जो है वो लिखी हुई है, आप आएँ ज़रूर इस्तेमाल इसको चेक करके यहाँ पर ले जा सकते हैं। इसके ऊपर डिटेल नहीं लिखी हुई, ये बिल्कुल सेम दोनों एक हैं, इसलिए इसके साथ भी एक पीस पड़ा हुआ है, ये तीनों एक ही हैं बिल्कुल डेल के। और इस तरीके से आगे Core i5 है, 4GB रैम इसकी और 320 GB रैम इसकी मेमोरी है, 18,500 रुपये का ये आपको मिलेगा। और ये बिल्कुल न्यू है, देखें पन्नी पैक आपको मिलेंगे ये डेल के। और ऐसे ही इनके पास स्टॉक के अगर हवाले से बात करें तो माशाल्लाह स्टॉक इनके पास बहुत है, ये देखें पूरा टेबल जो है आगे भरा पड़ा है। और मैं एक एक करके आपको थोड़ा सा इसका दोबारा से रिव्यू करवाते हैं। ये Core 2000 रैम इसकी 4GB, 128 GB मेमोरी और 15,500 रुपये का। ये कंपनी कौन सी है? लिनोवो भाई, ये लिनोवो का है। और इधर भी डेल का i7 कोर जनरेशन, इसकी रैम 8GB और 500 GB इसकी हार्ड एक्स, और ये 500 GB इसकी हार्ड एक्स होती है, 500 GB भाई सॉरी पीछे मैंने आपको वो बताया, ये हार्ड एक्स पास 500 GB होती है। और ये 22,000 रुपये का है, सही है, बड़ा है पीस है, साफ़ सुथरे सारे बिल्कुल पैक होंगे। और ये HP का है भाई, ये सर HP की क्या डिमांड है? 20,500, बिल्कुल यूज़ेबल है लेकिन बिल्कुल नई चीज़ है ये। और इसकी हार्ड वगैरह 4GB रैम, 500 GB हार्ड एक्स, तो बिल्कुल ऐसे ही है। आगे Core 7, ये 18,500, ये 1.7 क्या है इसमें? अच्छा Core i7 है भाई ये, और रैम इसकी वही 4GB, 250 इसकी जो है ना हार्ड एक्स है डेल का। इसी तरीके से इनके पास काफ़ी सारे जो है ना वो पड़े हुए हैं। और ये संडे बाज़ार यूपी मोड़ पे बैठे होते हैं, और अगर इनकी कोशिश हम करेंगे व्हाट्सअप नंबर इनका, सर अगर किसी को चाहिए आपसे व्हाट्सअप नंबर अगर है आपका जी, व्हाट्सअप नंबर बता दें। 03-410-250-3367। अच्छा ये संडे के अलावा भी अगर कोई कॉल करके आपसे खरीद? बिल्कुल बिल्कुल, हमारी शॉप है सदर नास प्लाजा में, गेट नंबर 7, शॉप नंबर 205। अच्छा सदर। अच्छा इसी तरीके से जो है ना आपको यहाँ पर
LCDیاں LEDیاں آپ کو یہاں پر ملیں گی مختلف ریٹ پر، سیمسنگ کی، LG کی، ہائی پاور کی LED اور تمام تر کوالٹی کی آپ کو یہاں پہ LCDیاں مل سکتی ہیں۔ اور ماشاءاللہ سے یہ ایک اور ٹھیک ہے، یہاں پر لیپ ٹاپ ملتے ہیں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، ڈیل کے، لینوو، تمام تر کوالٹی کے یہاں پر آپ کو لیپ ٹاپ مل سکتے ہیں HP۔ اور ان کی جو ڈیٹیلز ہوتی ہے نا، یہاں پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ آئیں اگر آپ کو چاہیے یا کوئی ریٹ پوچھنے تو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی ریم جو ہے وہ 2GB ہے اور ہارڈ ڈسک 30 ہے، اور یہ ٹوٹل مل کتنے کا ہے، 8900 روپے کا، ٹھیک ہو گیا، یہ اوکے پیس آپ کو ملے گا۔ تو اسی طریقے سے آپ کو یہ یہاں پر لائن پر لگے ہوئے جو ہے یہ صاف ستھرے چمکتے ہوئے پیس اس کے لیپ ٹاپ کے جو ہے وہ ملیں گے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے پیچھے بھی آپ کو یہ مل سکتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹا پیس، بڑے سے بڑا لیپ ٹاپ آپ کو یہاں مل سکتا ہے، آپ یہ دیکھیں۔ اور ان کے ساتھ اگر کسی کو نا اسپیکر چاہیے تو یہاں پر اسپیکر بھی اگر آپ کو چاہیے تو اس مارکیٹ میں آپ کو اسپیکر مل سکتا ہے اس کے ساتھ۔ تو ذرا ان سے تھوڑا پوچھتے ہیں، یہ دیکھیں آپ، اچھا ڈیٹیل ان سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، یہ ہر چیز اوپر لکھی ہے۔ i5 فرسٹ جنریشن ہے اس کا، ریم 4GB، ہارڈ ڈسک 250 GB اور ٹوٹلی 20,000 روپے کا، ٹھیک ہے، اوکے پیس آپ کو ملے گا۔ اسی طریقے سے یہ چھوٹے سے چھوٹے پیس بھی آپ کو ملیں گے۔ اور ایک اور یہ دیکھیں، وائٹ کلر کا ماشاءاللہ سے، یہ جو ہے نا بک ہے، یہ آئی بک، میک بک، ایپل کا ہے بھائی، یہ دیکھیں ایپل کا ہے۔ اور اس کی بھی میں آپ کو ذرا سا ڈیٹیل بتا دوں، یہ جو ہے ریم اس کی 2GB ہے اور ہارڈ ڈسک 250 اور PV 2.0 اور اوکے پیس ہے، 17,000 روپے کا یہ آپ کو ملے گا، 15 کا ہے، اچھا یہ 17 کی جگہ 15 کا ہے، 2,000 بھائی ڈسکاؤنٹ ہے ان کی طرف سے۔ تو یہ سنڈے بازار UP موڑ پہ ہوتے ہیں، اور ان کا بھی نمبر میں آپ کو مینشن کروا دیتا ہوں۔ اچھا یہ سنڈے کے علاوہ کہیں اور بھی آپ کی شاپ ہے؟ شاپ ہے بفر زون میں، یہ ذرا بتا دیں ایڈریس بتا، ہارون کے بیک سائڈ، 03149560638۔ اچھا بالکل صاف ستھرے پیس، یہاں پر کافی سارے لوگ جو ہیں وہ لینے آتے ہیں، یہ دیکھیں آپ ٹیبلٹس لینے، یہ دیکھیں آپ ماشاء اللہ سے کتنے صاف ستھرے آئی پیڈ، یہ دیکھیں آپ کو یہ ٹیبلٹ یہاں مل سکتے ہیں، یہ ٹیبلٹ سر یہ کتنے کا ہے؟ 4,000 روپے کا بس، اور آن کر کے دکھائیں گے آپ، اس میں کیا کیا چلتا ہے؟ اچھا تو اس کی میموری حوالے سے ذرا، 2/16 ہے بھائی، یہ 2/16 صرف 4,000 روپے کا، یقین جانے بچوں کے لیے بہترین چیز ہے، موبائل سے اگر جان چھڑوانی ہے بچوں کو تو آپ یہ لے کے دے دیں، بچے سارا دن کھیلتے رہیں گے۔ یہ دیکھیں یہ آن پیس آپ کو یہاں ملیں گے آئی پیڈ، ماشاء اللہ بالکل صاف ستھرا۔ سر یہ کتنے کا ہے آئی پیڈ 3؟ صرف 8,000، 8,000 کا بھائی، یہ شیرشاہ اگر آپ جائیں گے یقین جانے 12-12 14-14 ہزار کا، 20,000 کے، صرف یہاں 8,000 4,000 اور مختلف ریٹ، آپ کو 10,000 کے اندر اندر جو ہے نا ٹیبلٹ یہاں بالکل ملیں گے۔ یہ دیکھیں یہ بھائی بھی جو ہے نا یہاں لیپ ٹاپ والے ہوتے ہیں، انہیں کے ساتھ یہ آگے بیٹھے ہوتے ہیں، آپ ضرور یہاں وزٹ کریں۔ یہ دیکھیں صاف ستھرے پیس جو ہے نا یہاں آپ کو مل سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں آگے، اور یہاں ماشاء اللہ کلیجی والے بھی ہیں بھائی، اگر کسی کو گھوم پھر کے اگر تھک گئے ہو تو کھانا ہے تو بھائی یہاں کلیجی والے بھی موجود ہیں بھائی۔ اور اس کے علاوہ یہاں بازار میں ماشاء اللہ سے بہت ساری رونق ہوتی ہے، رش ہوتی ہے، دور دراز سے لوگ آتے ہیں اس سنڈے بازار کا، لوگ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ سنڈے آئے، اور جاتے ہی جو ہے نا لوگ صبح صبح وزٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اچھی اچھی چیزیں جو ہوتی ہیں لوگ یہاں سے نکال لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں آپ کو یہاں پر، اچھا کوئی بھی، اچھا کوئی بھی بھائی اگر کوئی آئے یہاں تو سنڈے بازار UP موڑ پہ، یہ 600 روپے لیپ ٹاپ والوں کے، یہاں سامنے لیپ ٹاپ والے ہوتے ہیں اور یہاں یہ بھائی ہوتے ہیں، یہاں آپ ضرور وزٹ کریں صرف 600 روپے میں۔ اچھا یہ اس کا یہ مائک بھی کام کر، لیپ ٹاپ والوں کے، یہاں سامنے لیپ ٹاپ والے ہوتے ہیں اور یہاں یہ بھائی ہوتے ہیں، یہاں آپ ضرور وزٹ کریں صرف 600 روپے میں۔ اچھا یہ اس کا یہ مائک بھی کام کر رہا ہے یہ بھائی، یہ ساتھ مائک بھی ہوتا ہے۔ اچھا اچھا یہ زیادہ جو گیم وغیرہ کھیلتے ہیں لوگ گیمنگ کے لیے،
लिए, ये साथ में बात भी करते हैं जैसे पबजी वगैरह के लिए, और आवाज भी, ये भाई हैं इन्होंने चेक किया है तो ये कह रहे हैं बहुत अच्छे रेड अच्छे हैं ये। अच्छा आजकल जो पबजी का दौर है तो इसके लिए भाई ये बहुत बेहतरीन चीज है। ये देखें ये माइक भी है इनका साथ में, और सादे भी हैं और माइक वाले भी हैं, और 600 और मुख्तलिफ प्राइस हैं, लेकिन ये कि मुनासिब है यहाँ पर। ठीक है यहाँ पर भी ले सकते।